प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक मौलाना साहब और एक जिन्नात का वाक़या सुनाएंगे, जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आइए वाक़या सुनते हैं। दोस्तों, एक मर्तबा मौलाना साहब नीम के पेड़ के नीचे मस्जिद के कच्चे सहन में बैठे हुए थे और बच्चे बुलंद आवाज़ में अपना सबक दोहरा रहे थे। जैसे ही कोई बच्चा ज़रा सा भी गलती करता तो मौलाना साहब उसे फ़ौरन ठीक करवा देते। बच्चे अपनी अलग अलग आवाज़ में सबक पढ़ रहे थे। इतने में मौलाना साहब को एक संजीदा सी आवाज़ सुनाई दी। उस आवाज़ को सुनकर मौलाना साहब हड़बड़ा गए। कहने वाला कह रहा था, मियाँ जी अस्सलाम वालेकुम। मौलाना साहब जिन बच्चों को पढ़ाते थे उन सब की आवाज़ वो अच्छी तरह पहचानते थे, लेकिन ये आवाज़ बिल्कुल अलग थी। तभी तो मौलाना साहब हड़बड़ा गए थे। मौलाना साहब ने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। उनके सामने तकरीबन 7 या 8 साल का लड़का सर झुकाए हुए खड़ा था और अंदर आने की इजाज़त मांग रहा था। मौलाना साहब ने कहा, आओ मियाँ अंदर आ जाओ। अकेले आए हो क्या? कोई अम्मा अब्बा नहीं आए तुम्हारे साथ? ये सुनते ही लड़का चुको फलांगता हुआ मौलवी साहब के पास आकर हाथ बांधकर खड़ा हो गया। उसकी नज़रें झुकी हुई थीं। उसने मौलवी साहब के सवालात का कोई भी जवाब नहीं दिया। शायद वो मौलवी साहब के अगले सवालों का मुंतज़िर था। मौलवी साहब को खुद ही पूछना पड़ा, क्यों मियाँ, कौन हो तुम और कहाँ से आए हो? क्या कुछ पढ़ना चाहते हो? जी हाँ, बच्चे ने जवाब दिया। जी हाँ मौलवी साहब, आप मुझे अपनी शागिर्दी में ले लीजिए। मौलवी साहब उसके मासूम सरापे में खो गए थे, लेकिन उस बच्चे की आवाज़ बाकी बच्चों से अलग थी। वे उसे घूरते हुए बोले, क्या तुम्हारा ताल्लुक़ इसी गांव से है? यहाँ तो लोग पंजाबी भी ठीक से नहीं बोलते और तुम हो के तो उर्दू बोल रहे हो। लड़का ज़रा सा भी ना घबराया और बोला, दरअसल मौलाना साहब, मैं इस सामने वाले जंगल के पीछे जो गांव है वहां से आया हूं, जहां नदी बहती है। आपको तो पता ही है, पिछले महीने मूसलाधार बारिश होने की वजह से वहां सैलाब आ गया था। इससे बहुत सारे दरख्त भी उखड़ गए थे और घर भी बह गए थे। हमारा घर भी इसी में डूब गया था। इसी तरह मैं अपने वालिदैन से बिछड़ गया था और मैं चाहता हूँ कि आपके पास रहूँ, क्योंकि इस गांव के तमाम बच्चे आपसे फैज़याब होते हैं। मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ। इसी नीम के पेड़ के तले इसकी बड़ी घनी छाँव है। मैं यही रहा करूँगा। मौलवी साहब ने जब उसकी बात सुनी तो हैरत से बोले, लड़के तुम्हारी उम्र क्या है? कद काट से तो तुम 7 या 8 साल के लगते हो, मगर बातचीत तो बड़ों जैसी करते हो। बच्चे ने कहा, मैं 13 साल का हूँ। बीमारी की वजह से मेरा कद छोटा रह गया। उसकी यह बात सुनकर तमाम बच्चे खिलखिला कर हंसने लगे। मौलवी साहब ने वहीं बैठे बैठे 1-2 बच्चों को छड़ी टिका दी और फिर लड़के से कहने लगे, पुत्र, तुम आज से हमारी शागिर्दगी में समझो। और हाँ, तुम्हारा नाम क्या है? बच्चे ने कहा, जी हाँ, मेरा नाम मिराजुद्दीन वल सिराजुद्दीन है। उसकी उर्दू पर देहाती बच्चे फिर से हंसने लगे तो अब मौलवी साहब भी हंस पड़े। फिर सभी बच्चों को छुट्टी दे दी। अगर कहीं कोई अच्छा सा सालन मिल जाए तो उसे अलग कटोरे में डाल लेना। के वास्ते दाल साग तो हमें हजम ही नहीं होता। नया लड़का ये बात सुन रहा था और जल्दी से बोला,
मौलवी साहब, आज मैं आपके लिए खाना लाऊंगा। मेरी बहन इससे अगले गांव में रहती है और बड़ा अच्छा खाना बनाती है। ये सुनते ही मुल्ला जी के मुंह में पानी आ गया। फिर भी दिखावा करते हुए बोले, तुम कहाँ इतनी रात को अगले गांव में जाओगे? आज वैसे भी चौधरी जी के यहाँ से अच्छा खाना आ जाएगा, जुमेरात है ना, इसलिए। उसके बाद उस नए बच्चे को एक नए हुजरे में, जहाँ बाकी सारे तलबे रहते थे, वहाँ पहुँचा दिया गया और वो सबके साथ खजूर की चटाई पर सो गया। दोस्तों, अगर ये आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो गुजारिश है कि इसे अभी लाइक कर दें। इस तरह से वो लड़का, जिसका नाम मिराजुद्दीन वल सिराजुद्दीन था, वो मौलवी साहब का बाकायदा शागिर्द बन गया। उसका हाफिज़ा बड़ा अच्छा था। उसने 1 हफ्ते ही में बगदादी कायदा मुकम्मल कर लिया। 3 महीने में कुरान पाक पूरा कर लिया और अब उसे हिफ्ज़ भी करने लगा। मौलवी साहब तो बस हैरान थे। आज तक हज़ारों शागिर्दों को पढ़ा चुके थे, मगर ऐसा हाफिज़ा, ऐसी रवानी कभी देखने सुनने में नहीं आई थी। जब भी उसका सबक सुनते तो कुछ गड़बड़ा से जाते कि ये लड़का इंसान ही है या कोई और मखलूक। मौलवी साहब ऐसा सोचते ज़रूर थे, मगर अपना ये ख्याल कभी जाहिर ना होने दिया था। वो सोचते थे कि ये इतना अच्छा बच्चा है, कहीं नाराज़ होकर भाग ही ना जाए। बच्चा तो अब हाफिज़े कुरान भी बन चुका था, मगर मौलवी साहब को तो अब उससे प्यार सा हो गया था, इसलिए उसे अब अपना बेटा बना लिया। मौलवी साहब ने उम्र भर शादी नहीं की थी। रात मौलवी साहब किसी का निकाह पढ़ा कर लौटे तो ज़्यादा तेल मसाला खाना खाने की वजह से उनके पेट में तकलीफ़ महसूस हुई। मौलवी साहब को जब भी बदहज़मी होती थी तो हींग का इस्तेमाल करते थे और ठीक हो जाते थे, मगर वो हींग भी ख़त्म हो चुकी थी तो दोबारा मंगवाने का मौका भी नहीं मिला था। सारे लड़के सो चुके थे, मगर मिराजुद्दीन जाग रहा था और इबादते इलाही में मशगूल था। मौलवी साहब पेट की दर्द से करा रहे थे। अरे कोई है जो मुझे ज़रा सी हींग ला कर दे। मिराजुद्दीन ने सोचा कि उस्ताद साहब तो तकलीफ़ में हैं, कि बरवक्त मदद ना की गई तो शायद अल्लाह पाक मेरी इबादत ही कबूल ना फरमाए। सारे शागिर्द सो रहे थे। इतनी रात कौन अपनी नींद ख़राब करे। अगर मिराजुद्दीन हमेशा की तरह अपनी उस्ताद की खिदमत के लिए यार जानमाज लपेट कर रख दी और मौलवी साहब के पास जाकर खड़ा हो गया। मौलवी जी, मैं आपके लिए हींग ला दूं? मुझे पता है हींग कहाँ मिलती है। तुम कहाँ से लाओगे? इतने ज़रा से ही तो हो। क्या तुम्हें अंधेरे से डर नहीं लगता? रात इतनी है, सर्दी भी बहुत ज़्यादा है। मिराजुद्दीन ने कहा, मैं तो अपने सारे काम जब चाहे कर लेता हूँ और मुझे अंधेरे से कोई डर नहीं लगता। ये सुनकर मौलवी साहब पर हैरत के पहाड़ टूट पड़े, क्योंकि रात का दूसरा पहर था और ये नन्हा सा लड़का बाहर जाने को तैयार था। मौलवी साहब ने कहा, अच्छा तुम बज़िद हो तो जाओ ले आओ, लेकिन ज़्यादा दूर मत जाना। उस नुक्कड़ वाले बनिए से कहो ज़रा सा हींग दे दे, मौलाना साहब ने मंगवाया है। लड़का तो जैसे इजाज़त का ही इंतज़ार कर रहा था। वो जल्दी से बाहर चला गया। उसके बाहर निकलते ही ऐसा लगा जैसे अचानक तेज़ हवाएं चलना शुरू हो गई हों और बारिश हो रही हो। मौलवी साहब का दिल दहल कर ही रह गया, क्योंकि कमरे में रोशन मिट्टी का दिया भी हवा के झोंके से टिमटिमा कर बुझ गया था। मौलवी साहब दिल ही दिल में पशेमान हुए कि बिन माँ बाप के बच्चे को रात के वक्त बाहर क्यों भेज दिया।
اگر اسے کچھ ہو گیا تو اس کے آگے وہ کچھ بھی نہ سوچ سکے، کیونکہ اچانک سے دروازہ کھلا اور معراج الدین واپس آ گیا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ باہر کوئی تیز ہوا کا نام و نشان تک نہ رہا تھا، ہر چیز اپنی جگہ پہ تھی۔ مولوی صاحب کا درد تو اسی وقت ٹھیک ہو گیا تھا جب انہوں نے دیکھا کہ معراج الدین کے کپڑے تو بالکل سوکھے ہیں، حالانکہ نہ تو اس کے پاس کوئی چھاتا تھا، نہ اس نے برساتی اوڑھی تھی، اور بس چند منٹوں میں ہی آ گیا۔ اور سب سے بڑھ کے یہ بات تھی کہ اس کے ہاتھ میں ہینگ تک نہ تھی۔ مولوی صاحب نے اپنی حیرت چھپاتے ہوئے بولا، کیوں بیٹا، لے آئے ہینگ؟ اس نے کہا، جی میاں جی، لے آیا ہوں۔ مولوی صاحب نے کہا، تو پھر دیتے کیوں نہیں؟ لاؤ مجھے دو۔ معراج الدین نے کہا، وہ میں نے باہر صحن میں لا کر رکھ دی ہے، آپ میرے ساتھ باہر چل کے دیکھ لو، جتنی چاہیے اتنی لے لو۔ مولوی صاحب کو تو غصہ آ گیا کہ میں باہر صحن میں جاؤں اور خود ہینگ اٹھا کر لاؤں، جب اس دکاندار سے گھر تک لے کر آئے ہو تو میرے ہاتھ میں پکڑانے میں بھلا کیا پریشانی ہے؟ بچے نے کہا، ارے آپ آئیے تو صحیح مولوی صاحب۔ وہ انہیں بازو میں پکڑ کر صحن تک لے گیا۔ مولانا صاحب کی تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ صحن ہینگ کی بوریوں سے بھرا پڑا تھا، شاید منو کے حساب سے ہی لا کر استاد کی خدمت میں حاضر کر دی گئی تھی۔ انہوں نے ایک نظر ہینگ کے انبار کو دیکھا اور پھر معراج الدین کے چہرے کی جانب دیکھا۔ اس کا سر حسب معمول استاد کے سامنے جھکا ہوا تھا۔ مولوی صاحب نے کہا، ادھر آؤ، میرے قریب آؤ، ذرا میری طرف آنکھ اٹھا کر دیکھو۔ انہیں پہلی بار اس پر غصہ آ رہا تھا۔ ان کے پیٹ کا درد تو رفو چکر ہو گیا تھا۔ انہوں نے اسے کاندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بولے، مجھے سچ بتا دو، تم کون ہو؟ کیا تمہارا تعلق جنات سے ہے؟ بچے نے کہا، جی میاں جی، آپ کا خیال بالکل درست ہے، میں واقعی ایک جن زادہ ہوں۔ اس کا سر استاد کے قدموں میں تھا اور وہ زاروں قطار رو رہا تھا اور بار بار معافی کی درخواست کر رہا تھا۔ مولوی صاحب نے پیار سے اس کا سر اپنے قدموں سے اٹھایا اور اسے گلے سے لگا لیا۔ اس نے بتایا، اسی نیب کے پیڑ پر جس کے نیچے سارے بچے بیٹھ کر قرآن پاک پڑھتے ہیں، وہیں میرا بسیرا ہے۔ میں روزانہ قرآن پاک کی تلاوت سنا کرتا تھا، تب میرا دل بھی چاہا کہ میں آپ کی شاگردگی میں آ جاؤں۔ مولوی صاحب جو اس کی بغور اس کی باتیں سن رہے تھے، اچانک جیسے ہوش میں آ گئے اور کہا، اچھا تو اب تمہارا مقصد پورا ہو گیا ہے نا؟ تم قرآن پاک کے حافظ بھی بن چکے ہو۔ بے شک تم نے آج تک مجھے شکایت کا کوئی موقع نہیں دیا، لیکن مجھے خدشہ ہے، لیکن تمہیں کسی دن مجھ پہ غصہ آ گیا اور انجانے میں تم نے طاقت کا مظاہرہ کر دیا۔ بہتر ہے کہ تم اب اپنی چھٹی کرو، اپنی دنیا میں لوٹ جاؤ، اور اگر تم نے میری بات نہ مانی تو میں تمہیں بوتل میں بند کر کے زمین میں دبا دوں گا، سمجھے تم؟ مولانا جی کی تو بات سن کر وہ باقاعدہ ہچکیاں لے کر رونے لگا اور بولا، جس استاد صاحب نے اسے علم سکھایا ہو وہ ان کی جی بھر کے بھی خدمت نہ کر سکے گا، اس بات کے لیے وہ زندگی بھر شرمسار رہے گا۔ مولوی صاحب نے اسے تسلی دی اور کہا انہوں نے اپنا حق اس پر معاف کر لیا اور وہ سیدھا اپنی دنیا میں لوٹ جائے۔ معراج الدین مولوی صاحب کو اللہ حافظ کہہ کر کسی ننھے سے بچے کی طرح دروازہ کھول کر کوٹری سے باہر چلا گیا۔ مولانا صاحب کو اس کی آنسو بھری آنکھیں رات بھر رلاتی رہیں۔ مولوی صاحب کی ہدایت پر ہمیشہ کے لیے لوٹ جانے سے پہلے اس نے ہینگ بھی واپس گودام میں پہنچا دی۔ اس بات کو کافی سال بیت گئے اور مولوی صاحب سمیت
سب لوگ اسے بھول گئے کیونکہ وہ جنزادہ دوبارہ کبھی لوٹ کر واپس نہیں آیا۔ مولوی صاحب تعویذ گنڈے کے بھی ماہر تھے۔ اکثر گاؤں کی نوجوان لڑکیوں پر جب کبھی ہسٹیریا کا دورہ وغیرہ پڑتا اور ماں باپ اسے جن بھوت کا کارستانی سمجھتے تو وہ مولانا صاحب کے پاس آتے اور وہ لڑکیاں واپس ٹھیک ہو جاتی تھیں۔ ایک بار ایک لڑکی کو مولوی صاحب کے پاس لایا گیا۔ وہ بنا پانی کے مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی اور بار بار سر زمین پر پٹک رہی تھی۔ اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح لال ہو رہی تھیں، بال بکھرے ہوئے تھے۔ مولوی صاحب کو یہ لڑکی باقی لڑکیوں سے الگ نظر آئی۔ انہوں نے اس پر کچھ پڑھ کر پھونکا اور اپنا عمل جاری رکھا۔ مولوی صاحب کچھ دیر تک پڑھتے رہے اور پھر اچانک چیخ پڑے، میراج الدین، تم تو اپنی دنیا میں واپس چلے گئے تھے نا؟ کیا تم نے اپنا وعدہ بھلا دیا؟ کیا تم یہ بھی بھول گئے کہ استاد کی نافرمانی کا کتنا بڑا گناہ ہے؟ تم مسلمان جن ہو، عبادت گزار ہو، پھر اس لڑکی کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ اب تو میں یقیناً اس کی سخت سزا دوں گا۔ تم اس لڑکی کو فوراً چھوڑ دو، ابھی میں تمہارا علاج کرتا ہوں۔ مجھے تمہیں بوتل میں بند کرنا ہی پڑے گا۔ جن نے کہا، نہیں میاں جی، ایسا نہ کرنا، آپ کو اللہ کا واسطہ، میں وعدہ کرتا ہوں آپ کی اس دنیا میں واپس کبھی لوٹ کر نہیں آؤں گا، مگر صرف ایک بار، آخری بار مجھے اپنی دنیا میں واپس لوٹ جانے سے پہلے آپ کی قدم بوسی کرنا ہے۔ آپ کا آخری دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ میں ہرگز ایسی حرکت نہ کرتا اگر میں اس سے پہلے والی کوشش میں کامیاب ہو جاتا۔ شاید آپ کو معلوم ہوگا کہ گاؤں کے زمیندار ٹھیک اسی رات کسی نے چارپائی الٹ دی تھی جب میں نے آپ کو اللہ حافظ کہا تھا۔ میرا پروگرام یہ تھا، یوں اس بندے کے علاج کے لیے آپ کے پاس بلایا جائے گا کہ میں اپنے محترم استاد کا دیدار ایک بار پھر کر پاؤں گا، مگر مجھے ناکامیابی کا منہ دیکھنا پڑا کیونکہ مجھے بھگانے کے لیے انہوں نے کسی کو بلا لیا تھا۔ اس نے مجھے سخت تکلیف اور اذیت پہنچائی کیونکہ اس نے مجھے ایک بوتل میں قید کر کے اور کھیت میں دبا دیا تھا۔ تو میری لگن سچی تھی کہ زمین پر ٹریکٹر چلا اور آج پورے 10 سال کے بعد مجھے رہائی ملی۔ میں نے سوچا کہ استاد کے دیدار کے شوق کے میں بڑی سزا پائی ہے تو میں ضرور آپ کی زیارت کر کے رہوں گا، چاہے مجھے اس کے بدلے پھر سے بوتل کے اندر جانا پڑے۔ افسوس ہے کہ مجھے یہ طریقہ دوبارہ اختیار کرنا پڑا، مگر آج یہ میری خواہش پوری ہو گئی اور آپ مجھے بس آخری بار اپنی قدم بوسی کا موقع دے دیں۔ میں اپنے استاد کی قدموں کی خاک پلکوں پر لگانا چاہتا ہوں، آپ کے گلے لگنا چاہتا ہوں۔ مولانا صاحب نے اسے لڑکی کو چھوڑ دینے کا حکم دیا اور اسے گلے سے لگا کر خوب پیار کیا اور دروازہ کھول دیا۔ لڑکی ایک دم ہوش میں آ گئی اور مولوی صاحب کی آنکھیں نم ہو گئی۔ تو دوستوں، یہ قصہ ایک مولوی صاحب اور ایک جن زادے کا تھا تو آج ہم نے آپ کو سنایا ہے۔ یقیناً آج کی یہ دلچسپ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ بہت جلد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ سب کو شاد و آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔